नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज़ अहमद। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि हमने यानी सियासत टीवी ने ये फैसला किया है कि रमज़ान मुबारक की मुनासिबत से माह रमज़ान मुबारक में अपने हर प्रोग्राम में हदीस पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश की जाएगी और हदीस पाक के साथ ही प्रोग्राम का आगाज़ होगा। तो बहरहाल आपने देखा कि रोज़ाना सियासत के सफ़े आखिर पर एक हदीस पाक हर रोज़ शाये की जाती है और उसी हदीस पाक को जो रमज़ान की मुनासिबत से रमज़ान मुबारक की मुनासिबत से वो हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। और वो हदीस मुबारक इस तरह है। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स तय्यब माल यानी हलाल माल कमाकर ज़कात अदा ना करे तो ज़कात का अदा ना करना उस माल को खबीज़ बना देता है, और किसी का हराम माल कमाकर ज़कात का अदा करना उसको पाक नहीं बनाता, और जो शख्स ज़कात अदा ना करे उसकी नमाज भी कबूल नहीं। तो बहरहाल नाज़रीन, हम अल्लाह से यही दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह ताला हमें ज़कात अदा करने वालों में शामिल करे और पूरी दियानतदारी के साथ यानी पूरी दियानतदारी के साथ ज़कात अदा करने वालों में की सफ़ों में हमें शामिल रखे। तो बहरहाल जहाँ तक खबरों का सवाल है नाज़रीन, तो हम आपको लिए चलते हैं हैदराबाद फ़रखंद बुनियाद। आप देखेंगे कि न सिर्फ पुराना शहर बल्कि नए शहर और अतराफ़ व अकनाफ़ जो है बहुत ज़्यादा तामीरात हो रही हैं। अब आपको बता दें कि एक सानहा पेश आया, एक ख़तरनाक वाक़या पेश आया, और ऐन रमज़ान के मौके पर आप देखेंगे कि इस तरह के जब वाक़यात पेश आते हैं तो जो ख़ानदान होते हैं महलूकिन के, उन्हें बहुत ज़्यादा गम होता है, उन्हें ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ता है, और उनके लिए ये बहुत ही मैं समझता हूँ कि वाक़या सानहा बन जाता है। तो हैदराबाद के टोलीचौकी इलाके में वाक़े अल हसनात कॉलोनी में एक 7 मंजिला इमारत की तामीर जारी थी, और वहाँ पर आप देखेंगे कि शाम 4 बजे स्कैफोल्डिंग कोलैप्स होने की वजह से यानी गिरने की वजह से कम अज़ कम 2 वर्कर जो हैं, 2 मज़दूर जो है अपनी ज़िंदगियों से महरूम हो गए, और 3 मज़दूर ज़ख्मी हुए जिन्हें ओलिव हॉस्पिटल में शरीक कर दिया गया है, जिनमें से एक की हालत तशवीशनाक बताई जाती है। तो बहरहाल ये खबर मैं समझता हूँ कि माह रमज़ान मुबारक में उन मज़दूरों के ख़ानदानों के लिए बहुत ही ख़तरनाक खबर साबित हुई है जो जान बहक हुए हैं। तो बहरहाल आप अंदाज़ा कीजिए कि किस तरह के हालात होते हैं, किस तरह की मुसीबतों का सामना करना पड़ता है अपने बीवी बच्चों के लिए, अपने माँ बाप के लिए। और हद तो ये है कि आप देखेंगे कि बैरून रियासत से जो वर्कर्स यहाँ पर आ रहे हैं वो अपने तमाम यानी खुशियों की कुर्बानी देते हुए यहाँ मेहनत कर रहे हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, ये वाक़या बहुत ही दर्दनाक है। अब देखना यह है कि जिन 3 ज़ख्मियों के बारे में बताया गया है कि उसमें से एक ज़ख्मी की हालत तशवीशनाक है, हम यही दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह ताला उसे सेहत व आफ़ियत अता फरमाए। नाज़रीन, एक और ख़बर की जानिब हम आपको लिए चलते हैं। उस खबर का ताल्लुक आपको बता दूं कि आंध्र प्रदेश से है, और आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर चंद्राबाबू नायडू आप अच्छी तरह जानते हैं कि बीजेपी के इत्तेहादी हैं और एनडीए के साथ शामिल हैं। तो बहरहाल चंद्राबाबू नायडू और एनडीए के जो कायदीन हैं, ख़ास तौर पर जो बीजेपी कायदीन हैं, उनके ख़यालात में ज़मीन आसमान का फ़र्क पाया जाता है। मिसाल के तौर पर आप देखेंगे कि बीजेपी कायदीन पहले तो आबादी के ख़िलाफ़ हुआ करते थे, लेकिन अब आरएसएस सरबराह खुद आपको बता दूं कि हिंदू जोड़ों को मशवरा दे रहे हैं कि वो कम अज़ कम 3 बच्चे पैदा करें। और आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि आरएसएस सरबराह को ये मालूम होना चाहिए कि पहले इंसान को खुद तजुर्बा करना चाहिए और उस तजुर्बे के बाद ही किसी दूसरे को मशवरा देना चाहिए। आप अमल नहीं करेंगे, आप बच्चे पैदा नहीं करेंगे, आप शादी नहीं करेंगे और दूसरों को कहेंगे कि आप शादी करें, आप बच्चे पैदा करें और कौमी जिम्मेदारी समझकर ये निभाएं, तो बहरहाल आप अंदाज़ा कीजिए कि बच्चे पैदा करना कौमी जिम्मेदारी के साथ साथ इंसानी जिम्मेदारी भी होती है और ख़ानदानी जिम्मेदारी भी होती है। तो बहरहाल नाज़रीन, चंद्राबाबू नायडू का हम जिक्र इसलिए कर रहे हैं कि चंद्राबाबू नायडू हालिया अरसे के दौरान आबादी में इजाफे की पुरजोर यानी वकालत कर रहे हैं, और पुरजोर वकालत करने की वजह यह है कि चंद्राबाबू नायडू को अच्छी तरह एजाज़ हासिल हो गया है कि आखिर ये बच्चों की यानी कम फर्टिलिटी रेट जो है उसके नतीजे में जुनूबी हिंद की रियासतों में जो पार्लिमानी हल्के हैं, अगर उनकी हदबंदी की जाती है तो उन पार्लिमानी हल्कों की तादाद में कमी आएगी। तो बहरहाल चंद्राबाबू नायडू ने अब एक बहुत ही अच्छी बात कही है। वैसे तो वो कह रहे हैं कि जोड़ों को या कपल्स जो हैं वो ये नहीं करें कि हिंदू कपल्स इतने पैदा करें, मुस्लिम कपल इतने पैदा करें, या सिख जोड़े हैं उनको भी बच्चे पैदा करना चाहिए। वो ये नहीं कह रहे हैं मोहन भागवत की तरह कि हिंदुओं को बच्चे पैदा करना चाहिए। अरे मेरे भाई,
हिंदुस्तानियों को बच्चे पैदा करना चाहिए, ये कहना चाहिए आपको। और आप हमेशा मजहब के नाम पर बच्चे पैदा करने के मामले में भी, पैदाइश के मामले में भी अगर मजहब का सहारा लेंगे या मजहब का दुहाई देंगे तो ये बहुत गलत बात है। अरे मेरे भाई, आपको ये देखना चाहिए, हिंदुस्तानी तनाजुर में सोचना चाहिए कि हिंदुस्तान किस तरह तरक्की करेगा। तो बहरहाल मोहन भागवत को तो हम बाद में देखेंगे, पहले चंद्राबाबू नायडू की बात करते हैं। चंद्राबाबू नायडू बार बार यही कह रहे हैं कि आबादी में इजाफा करना चाहिए, ख़ासतौर पर जनूबी हिंद की रियासतों को। और जनूबी हिंद की रियासतों में अक्सर ये देखा जाता है कि 2 बच्चे या 1 बच्चे के बाद ज़्यादा बच्चे पैदा नहीं किए जाते। तो बहरहाल चंद्राबाबू ने कहा कि आप 1 बच्चे नहीं, बल्कि अगर आपके पास 2 बच्चे होंगे तो दूसरे बच्चे की पैदाइश पर आपको 25,000 रुपये के मुराआत दी जाएंगे, इंसेंटिव्स दिए जाएंगे। ये चंद्राबाबू नायडू ने ऐलान कर दिया है। अब देखना है कि जनूबी हिंद की खासतौर पर आंध्र प्रदेश की आबादी में किस कदर इजाफा होता है। वैसे भी नाज़रीन आपको बता दूं कि जहाँ तक चंद्राबाबू नायडू का सवाल है, वो बार बार यही कर रहे हैं कि जनूबी हिंद की रियासतों के साथ सौतेलापन का सलूक किया जाता है। अब तो नहीं कह रहे हैं ये बात वो, लेकिन एनडीए में शामिल होने से पहले उन्होंने ये बातें कही हैं। और उनका ये भी कहना था कि जो टैक्स का पैसा आता है, जो महासिल का पैसा आ जाता है, वो जनूबी हिंद की रियासतों से लेकर शुमाली हिंद की रियासतों को दिया जा रहा है। और वो पैसा, वो महासिल, वो टैक्स इसलिए दिया जा रहा है कि शुमाली हिंद की रियासतों में आबादी बहुत ज़्यादा है। लेकिन आपको नाज़रीन बता दूं कि चंद्राबाबू नायडू ये भी कहते हैं कि आइंदा जब हदबंदी होंगी पार्लिमानी हलकों की तो तब जनूबी हिंद का बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो बहरहाल चंद्राबाबू नायडू ने बहुत अच्छी बात की है कि अगर वहाँ आंध्र प्रदेश में जोड़े जो है वो 1 से ज़ायद बच्चे पैदा करते हैं तो उन्हें 25,000 रुपये के मुराद दी जाएंगी, इंसेंटिव्स दिए जाएंगे ताकि वो कुछ कर सकें। तो बतौर तोहफा ये पेश किया जा रहा है। वैसे भी नाज़रीन आपको बता दूं कि आंध्र प्रदेश में जो फर्टिलिटी रेट है, टोटल फर्टिलिटी रेट जो है वो 1.5 है और चंद्राबाबू नायडू चाहते हैं कि वो बढ़कर 2.1 हो जाए। तो बहरहाल अब टोटल फर्टिलिटी रेट के बारे में अगर चंद्राबाबू नायडू 25,000 रुपये की मुराद का ऐलान करते हैं, इंसेंटिव्स का ऐलान करते हैं, तोहफे या तोहफ़ का ऐलान करते हैं, तो इससे ज़रूर असर पड़ेगा। लेकिन नाज़रीन आपको ये भी बताना ज़रूरी है कि चंद्राबाबू नायडू के बारे में अब बीजेपी क्या मौक़िफ़ इख्तियार करती है, ये सोचने वाली बात है। लेकिन आपको बता दूं कि जहां तक चंद्राबाबू नायडू का सवाल है, चंद्राबाबू नायडू मोदी हुकूमत के लिए एक बैसाखी की तरह है। और वो बैसाखी आप देखेंगे कि और एक बैसाखी है नीतीश कुमार की। लेकिन नीतीश कुमार ने अब बिहार बीजेपी के हवाले कर दिया है और आप अच्छी तरह जानते हैं कि 1 नहीं 2 नहीं बल्कि 10 मरतबा वो बीजेपी यानी बीजेपी के साथ इत्तेहाद भी कर चुके हैं और इत्तेहाद तोड़ भी चुके हैं। और नीतीश कुमार को इस बात का एजाज़ हासिल है कि वो 1 नहीं बल्कि 10 मरतबा रियासत बिहार के चीफ मिनिस्टर भी बने। और आपको ये बता दूं कि हालिया असेंबली इंतखाबात में बीजेपी के ज़ेर क़यादत एनडीए की कामयाबी के बाद, हालांकि बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी थी, लेकिन बीजेपी ने चीफ मिनिस्टर का ओहदा कबूल नहीं किया बल्कि नीतीश कुमार को ओहदे चीफ मिनिस्ट्री पर फायज कर दिया। और उसके बाद आपने देखा कि किस तरह नीतीश कुमार जैसे ही ओहदे चीफ मिनिस्ट्री पर फायज होते हैं, हमने और ख़ास तौर पर खबरों ख्याल प्रोग्राम में हमने वाज़े तौर पर कहा था कि नीतीश कुमार ज़्यादा माह तक या ज़्यादा देर तक चीफ मिनिस्टर रहने वाले नहीं हैं और बीजेपी का चीफ मिनिस्टर बनेगा और नीतीश कुमार को रास्ता दिखाया जाएगा घर का। तो वैसा ही हुआ है, लेकिन उन्हें घर का रास्ता नहीं दिखाया गया, बल्कि अब आपको बता दूं कि नीतीश कुमार को राज्यसभा भेजा गया है। और राज्यसभा के लिए आप देखेंगे कि 5 मार्च यानी आज नामजदगी की या नॉमिनेशन की आखिरी तारीख थी और नीतीश कुमार ने आज राज्यसभा की उम्मीदवार के तौर पर नामजदगी भी दाखिल कर दी है। इस मौके पर उनके साथ अमित शाह भी मौजूद थे और सदर बीजेपी भी मौजूद थे। तो बहरहाल अब नीतीश कुमार जाएंगे राज्यसभा। और आपको ये बता दूं कि नीतीश कुमार को इस बात का एजाज़ हासिल है कि वो लोकसभा के लिए मुंतखब हुए, वो असेंबली के लिए मुंतखब हुए, वो कानून साज काउंसिल के लिए मुंतखब हुए और अब वो राज्यसभा के लिए पहली मरतबा मुंतखब हो जाएंगे। तो बहरहाल अब जमहूरियत के जो 4 अहम यानी ऐवान है, चाहे वो पार्लियामेंट लोकसभा हो, चाहे राज्यसभा हो, चाहे फिर कानून साज काउंसिल हो, चाहे फिर रियासती असेंबली हो, ये तमाम के रुकन रहने का नीतीश कुमार को एजाज़ हासिल है। जैसा कि मैंने आपको बताया है कि नीतीश कुमार बीजेपी के लिए और बीजेपी हुकूमत के लिए, मोदी हुकूमत के लिए एक बैसाखी की हैसियत रखते हैं। तो अब तो चीफ मिनिस्टर बन गए हैं, बीजेपी के बन जाएंगे। तो लेकिन एक बात ज़रूर है कि नीतीश कुमार के बेटे को डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनाया जा रहा है और ऐसे में ये कहा जा सकता है कि बीजेपी तो पहले से ही बदनाम है कि वो इलाकाई जमातों को ख़त्म कर जाती है। अगर आप महाराष्ट्र जाएंगे तो आपको बता दूं कि वहाँ पर टुकड़े कर दिए हैं शिवसेना के बीजेपी ने और 25 साल तक इत्तेहाद रहने के बावजूद बीजेपी ने शिवसेना को भी नहीं बख्शा। इसके बाद एनसीपी के टुकड़े किए गए हैं, अजीत पवार को वहाँ से निकाला गया, एक अलहदा धड़ बनाया
بنایا گیا اور حالیہ عرصے کے دوران آپ نے دیکھا کہ کس طرح اجیت پوار ایک ہیلی کاپٹر حادثے میں دیہانت کر جاتے ہیں اور اس کے بعد ان کی بیوی کو ڈپٹی چیف منسٹر بنا دیا جاتا ہے. اسی طرح اگر آپ دیکھیں گے کہ شیو سینا کی بات کرتے ہیں, پھر جے ڈی یو, وہاں پر بھی یہی حال ہوا ہے. اب پنجاب کی بات کرتے ہیں تو پنجاب میں انہوں نے اکالی دل وغیرہ سے سمجھوتا کیا تھا, پھر اس کو بھی ہضم کر گئے. تو کہنے کا مطلب بی ایس پی کے ساتھ کیا, بی جے پی بی ایس پی کو ہضم کر گئے, تو یہ تلگو دیشم کے ساتھ کیا, تلگو دیشم کو ہضم کر گئے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جہاں جہاں جاتے ہیں علاقائی جماعتوں کا نام و نشان مٹا دیتے ہیں. اور ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک بی جے پی کا سوال ہے, اب بی جے پی بہار میں ایک مرتبہ داخل ہو گئی ہے اور عہدے چیف منسٹری پر اس کا امیدوار, اس کا لیڈر فائز ہو گیا ہے, تو سمجھے کہ تباہی بربادی یقینی ہے, کیونکہ وہاں پر بہار میں لاکھ کوششوں کے باوجود, یعنی فرقہ پرستوں کی لاکھ کوششوں کے باوجود بھی وہ کامیاب نہیں ہو رہے تھے. لیکن اب اگر بہار میں بھی ایک ایسا چیف منسٹر نامزد کر دیا جاتا ہے, نامنیٹ کر دیا جاتا ہے, جو جسے خواہش ہو کہ عہدے وزارت عظمیٰ پر فائز ہو, تو وہ بھی مسلمانوں کو گالیاں دینے لگے گا, مسلمانوں کے خلاف بکواس کرنے لگے گا, مسلمانوں کے خلاف قوانین بنانے لگے گا. یہ کیونکہ یہ بی جے پی کا وتیرہ رہا ہے. بی جے پی کے پاس کوئی ترقیاتی ایجنڈا نہیں ہے, نہ بی جے پی کے پاس بچوں کو تعلیم دینے کا کوئی پروگرام ہے, اور نہ بی جے پی کے پاس روزگار فراہم کرنے کی کوئی اسکیم ہے, اور نہ ہی بی جے پی کے پاس آپ دیکھیں گے کہ ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کا کوئی منصوبہ ہے. بس منصوبہ ان کے پاس یہ ہوتا ہے مندر مسجد کرو, اور آپ دیکھیں گے ہندو مسلم کرو, اور یہ ایسی چیزیں, یہ فرقہ پرستی کو اچھالتے ہیں, اور کام کی کوئی بات نہیں کی جاتی, کام نہیں کیے جاتے, تعمیری کام نہیں کیا جاتا, بلکہ صرف اور صرف قوم کو بانٹنے کا کام کیا جاتا ہے, تقسیم کرنے کا کام کیا جاتا ہے. اور یہ جتنے بھی باتیں میں نے بتائی ہے, میں اپنی طرف سے نہیں بول رہا ہوں, بلکہ آپ دیکھیں راہل گاندھی یہ بات کہتے ہیں, سونیا گاندھی یہ بات کہتی ہیں, پرینکا گاندھی یہ بات کہتی ہیں, اور اگر اسٹالن کی بات کرتے ہیں تو وہ بھی یہی بات کرتے ہیں. تیجسوی یادو کا بھی یہی خیال ہے کہ بی جے پی فرقہ پرستی کے نام پر لوگوں کو تقسیم کرتی ہے, مذہبی خطوط پر لوگوں کو تقسیم کرتی ہے. ادھو ٹھاکرے نے بھی یہاں تک صاف صاف کہہ دیا ہے, سنجے راوت نے بھی کہہ دیا ہے کہ بی جے پی کو ملک کے مفادات یا ہندوؤں کے مفادات سے کوئی دلچسپی نہیں ہے, بلکہ اپنے مفادات سے, اپنے اقتدار سے دلچسپی ہے. تو بہرحال ناظرین آپ کو بتا دیں کہ اب نتیش کمار اب جائیں گے راجیہ سبھا, اور ان کی حالت آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ کس طرح کی حرکتیں وہ کر رہے تھے. آپ نے دیکھا ہے کہ ایک بھرے پروگرام میں جبکہ آیوش کے ڈاکٹرز کو تقررات نامے یا تقرر نامے حوالے کیے جا رہے تھے, اس وقت انہوں نے ایک یونانی ڈاکٹر, لیڈی ڈاکٹر کا نقاب کھینچ لیا تھا. تو آپ دیکھیں گے کہ اس وقت ان پر بہت زیادہ یعنی تنقیدیں کی گئی تھی, اور اس کے بعد ان کی حالت دیکھی گئی تھی, ان کا باڈی لینگویج دیکھی گئی تھی, ان کے اشارے کنائے دیکھے گئے تھے کہ وہ کس طرح کی حرکتیں کر رہے تھے. تبھی کہہ دیا گیا تھا کہ ان کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں لگ رہا ہے. تو بہرحال ناظرین بیچارے صحت مند رہے تو بہت ہی اچھا ہے, کیونکہ آپ اندازہ کیجئے کہ بی جے پی اس طرح کے جو لڈو ہوتے ہیں انہیں بالکل بآسانی ہضم کر لیتی ہے. تو بہرحال اب دیکھنا ہے کہ نتیش کمار کا حالت اور کیا ہو جاتی ہے, اور ریاست میں کیا امن و امان کو نقصان پہنچتا ہے, یا امن و امان برقرار رکھتا ہے, یا پھر ناانصافی مسلمانوں سے ہوتی ہے, اقلیتوں سے ہوتی ہے, اقلیتوں پر مظالم ڈھائے جائیں گے, یہ بھی ایک سوال ہے. لیکن تن آمد تو جنگ آمد, اب وہ دور نہیں رہا کہ آپ ظلم کرتے رہیں اور لوگ ظلم سہتے رہیں. تو بہرحال ناظرین آپ کو ایک اور خبر کی جانب ہم لیے چلتے ہیں. اس خبر کا تعلق ایس آئی آر سے ہے. ایس آئی آر کے بارے میں نیوز ایڈیٹر سیاست جناب عامر علی خان نے خصوصی مہم شروع کر رکھی ہے, اور آپ کو بتا دوں کہ عوام کی رہنمائی کے لیے, عوام کی الجھنیں دور کرنے کے لیے, عوام کے سوالات کے جوابات دینے کے لیے, ان کے پریشانیوں کو دور کرنے کی خاطر جناب عامر علی خان صاحب نے سیاست دفتر سیاست میں سیاست ہیلپ ڈیسک قائم کیا ہے. اور یہ سیاست ہیلپ ڈیسک صبح 11 بجے سے لے کر شام 4 بجے تک کام کر رہا ہے رمضان المبارک میں, اور رمضان المبارک کے بعد بھی یہ کام کرتا رہے گا, کیونکہ اپریل سے ریاست تلنگانہ میں ایس آئی آر کا عمل شروع ہو رہا ہے. ایسے میں جو ایس آئی آر کی جا رہی ہے, جناب عامر علی خان نے بتایا کہ 2002 کے ایس آئی آر کی بنیاد پر یہ ایس آئی آر کیا جا رہا ہے. اگر آپ 2002 میں آپ کے والد کا, آپ کے دادا کا, آپ کے دادی کا, نانا نانی کا اور آپ کے والدہ کا نام ہے تو یقین مانیے آپ کو کوئی پریشانی کی ضرورت نہیں ہے, اور ایون آپ کا بھی نام ہے تو بہت اچھی بات ہے. لیکن اگر 2026 کا ووٹر آئی ڈی کارڈ آپ کے پاس نہیں رہے گا تو پھر ایس آئی آر میں آپ کا نام شامل نہیں کیا جا سکتا. اس لیے جتنے بھی 18 سال سے زائد عمر کے لڑکے لڑکیاں ہو, یا ایسے لوگ جن کے نام, یا مرد و خواتین جن کے نام 2026 کے ووٹر لسٹ میں شامل نہیں ہیں, وہ فوری ووٹر آئی ڈی کارڈ بنا لیں, اور
6 इसके लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। ऑनलाइन सबमिशन किया जा सकता है। किसी भी मी सेवा पर जाइए और वहाँ पर अपना काम करवाइए, या नहीं तो दफ्तर रोज़ाना सियासत में आकर जो हेल्प डेस्क है उसकी खिदमत आप हासिल कर सकते हैं। मुफ्त खिदमत आपको फराहम की जा रही है। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि SIR के ज़रिए ये जो बहाना बनाया जा रहा है, सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों को निशाना बनाने की कोशिशें हो रही हैं। मुसलमानों के नामों को जानबूझकर फार्म 7 इस्तेमाल करते हुए निकाला जा रहा है। बीजेपी के ज़र इक़्तिदार रियासतों में इस तरह के बेशुमार वाक़यात पेश आ चुके हैं। बहरहाल आपको ये बताना ज़रूरी है कि अब आप भी चौकस हो जाइए। आप भी 2002, अगर आपका 2002 SIR में नाम है तो आप बेफिक्र रहिए। अगर नाम नहीं है तो फिर आप, या नाम चेक करना है तो दफ्तर सियासत आइए, आपकी पूरी रहनुमाई की जाएगी सियासत हेल्प डेस्क की तरफ से। आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक़्क़िद हुई, जनाब आमिर अली खान ने वाज़ेह तौर पर कहा कि SIR के नाम पर क्या किया जा रहा है सारी दुनिया जानती है, किसके साथ तासुब बढ़ता जा रहा है ये भी सब जानते हैं। तो बहरहाल जनाब आमिर अली खान ने आवाम की सहूलत के लिए, ख़ास तौर पर ग्रेटर हैदराबाद के जो 14 असम्बली हल्के हैं उसमें रहने वाले मुसलमानों के लिए, ख़ास तौर पर आवाम के लिए, लेकिन ख़ास तौर पर मुसलमानों के लिए एक ऐप तैयार करवाया है। और आपको बता दूं कि सियासत हब फाउंडेशन जो जनाब आमिर अली खान साहब ने कायम किया है, उसकी जानिब से ये ऐप तैयार करवाया गया है। और इंजीनियर्स.ai नामी एक कंपनी ने ये ऐप तैयार किया है। और इस ऐप की तैयारी में सैयद मुस्तफ़ा हेड ऑफ AI, ख्वाजा हसन सलमान डेवलपर हैं इसके, और अब्दुर्रहमान जानू CEO इंजीनियर्स.ai, अब्दुल हलीम बिजनेस हेड हैं, आनंद रेड्डी CTO हैं, और इन लोगों ने अहम किरदार अदा किया है। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दें कि जहाँ तक सुपर इंजीनियर.ai का सवाल है, इसने ये ऐप तैयार किया है। इस ऐप के ज़रिए आप जो हैं दफ्तर रोज़नामा सियासत में आकर इस ऐप के ज़रिए आप अपना डोर नंबर यानी एड्रेस लाकर 2002 में आपका नाम है या नहीं है वो चेक कर सकते हैं, या फिर सिर्फ नाम भी अगर आप पेश करते हैं तो आपकी तमाम तफसीलात आज मंजर आम पर आ जाएंगी। तो बहरहाल जनाब आमिर अली खान ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि SIR के मामले में मुसलमानों को गफलत नहीं बरतनी चाहिए और तमाम तैयारियां मुकम्मल रखनी चाहिए। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के मौके पर तेलंगाना मी सेवा फेडरेशन के जनरल सेक्रेटरी जनाब मोहम्मद अब्दुल मोईद और एजाज खान भी मौजूद थे। और आपको ये बता दूं कि जनाब अब्दुल मोईद ने भी मुख्तलिफ सवालात के जवाब दिए और कहा है कि मुसलमानों को ख़ास तौर पर, क्योंकि बहुत ही हसास ये कम्युनिटी है और इसके साथ तासुब और जानिबदारी बरती जाती है, तो ऐसे में SIR की तैयारी कर लेनी चाहिए। और रोज़नामा सियासत ने एक बहुत बड़ा कदम उठाया है, मुसलमानों की रहनुमाई के लिए हेल्प डेस्क कायम किया है और माहिरीन की खिदमत भी हासिल की है। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दें कि जनाब आमिर अली खान ने वाज़ेह तौर पर कई मिसालें दी हैं और कहा है कि अब प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि 6.5 करोड़ लोगों के नाम वोटर लिस्ट से निकाल दिए गए हैं, हज़फ कर दिए गए हैं, जिसमें मुसलमानों की अक्सरियत है। इस सिलसिले में उन्होंने गुजरात की मिसाल पेश की, जहां पर 77 लाख लोगों के नाम हज़फ कर दिए गए हैं वोटर लिस्ट से। इसी तरह अगर मध्य प्रदेश की बात की जाती है तो 34,25,000 से ज़ायद राय दहिंदों के नाम मध्य प्रदेश के वोटर लिस्ट से निकाल दिए गए हैं। इसके अलावा राजस्थान से 31,36,000 और केरला से 53,229 लोगों के नाम यानी SIR के जरिए वोटर लिस्ट से निकाल दिए गए हैं। गोवा की अगर बात करते हैं तो 1,40,000 लोगों के नाम हज़फ कर दिए गए हैं। और आपको बता दूं कि इसके लिए बहाना ये बनाया जा रहा है ADS यानी एब्सटेंसी यानी गैर हाजिर है, या फिर उनकी डेथ हो गई है, या फिर शिफ्ट हो गए हैं, ये कहा जा रहा है। इसके अलावा नाज़रीन, छत्तीसगढ़ में 27 लाख से ज़ायद वोटरों के नाम निकाल दिए गए हैं, काट दिए गए हैं, जबकि उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा यानी 2.89 लाख जो है और करोड़ 2.89 करोड़ यानी 2,90,00,000 के करीब वोटरों के नाम हज़फ कर दिए गए हैं या डिलीट कर दिए गए हैं। ये बहुत ही तशवीशनाक बात है और ये तासुब और जानिबदारी की बुनियाद पर भी किया जा रहा है और ख़ास तौर पर ऐसे मुसलमान जो भोले भाले हैं उन्हें निशाना बनाया जा रहा है। वैसे भी नाज़रीन, जहाँ तक बिहार का सवाल है, बिहार में भी SIR हो चुका है, जहाँ पर 65 लाख लोगों के नाम वोटर लिस्ट से हज़फ कर दिए गए थे। इसी तरह अगर आप मगरबी बंगाल की बात करते हैं तो मगरबी बंगाल में ममता बनर्जी, आमिर अली खान साहब ने वाज़ेह तौर पर कहा कि ममता बनर्जी SIR में जो बदनवानियाँ हुई है, धांधलियाँ हुई हैं, उसके खिलाफ डट
ڈٹ گئی ہیں اور مسلسل احتجاج کر رہی ہیں، اور آج بھی انہوں نے احتجاج کیا ہے۔ تو بہرحال مغربی بنگال میں 63,66,000 ووٹروں کے نام حذف کر دیے گئے ہیں، اور اس بات کے خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں مزید 60 لاکھ کے قریب ووٹروں کے نام حذف کر دیے جا سکتے ہیں۔ تو جہاں تک میں نے یو پی کا بتایا، یو پی میں تو آپ کو بتا دوں کہ 2,90,00,000 کے قریب ووٹروں کے نام حذف کیے گئے، اور تمل ناڈو میں 74 لاکھ ووٹروں کے نام حذف کیے گئے ہیں۔ تو بہرحال آج کی پریس کانفرنس میں جناب عامر علی خان نے واضح طور پر کہا کہ مسلمانوں کو اس معاملے میں بہت ہی چوکس رہنا چاہیے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو مسلمان پاسپورٹ نہیں بنائے ہیں وہ پاسپورٹ بنا لیں۔ اگر آپ کے پاس کچھ بھی نہ ہو لیکن پاسپورٹ ہو تو اس کی بنیاد پر آپ ہندوستان کے شہری باقی رہیں گے، ورنہ آپ دیکھیں گے کہ اتر پردیش ہو، مغربی بنگال ہو، اور یا پھر آپ بی جے پی کے زیر اقتدار کچھ ریاستیں ہوں، وہاں آسام ہو، وہاں پر مراکز حراست یا ڈیٹینشن سینٹرز جو ہیں وہ قائم کیے گئے ہیں۔ تو بہرحال ناظرین، ایک اور خبر کی جانب ہم آپ کو لیے چلتے ہیں اور آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ کس طرح مشرق وسطیٰ میں حالات مسلسل خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ خاص طور پر آپ دیکھیں گے کہ اسرائیل اور امریکہ نے جس طرح ایران کو حملے کا نشانہ بنایا، خاص طور پر بچوں کو نشانہ بنایا، وہ دنیا میں اس کی مذمت کی جانی چاہیے، لیکن افسوس کی بات ہے کہ دنیا اس کی مذمت نہیں کر پا رہی ہے۔ یہ ظلم کی حد ہو گئی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ان ظالموں کو کیفر کردار تک پہنچنا بہت ضروری ہے۔ بہرحال آج اس جنگ کا 6واں دن ہے، اور آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ ایران میں شہداء کی تعداد 1230 ہو گئی ہے، اور آپ کو یہ بتا دیں کہ تہران سے خبر آ رہی ہے کہ تہران میں ایک فٹ بال اسٹیڈیم جو ہے، تہران کا مشہور و معروف فٹ بال اسٹیڈیم ہے، اسے تباہ کر دیا گیا ہے۔ ویسے بھی ناظرین، جہاں تک بچیوں کا سوال ہے، میں نے آپ کو بتایا کہ کس طرح پہلے دن، جنگ کے پہلے دن جو جنگ شروعات کی ہے، اسرائیل نے، امریکہ نے شروعات کی ہے، تو انہوں نے خاص طور پر بچوں کے اسکول کو نشانہ بنایا، اور آپ اندازہ لگائیں، بچوں کے ماں باپ کے غم کا اندازہ لگائیں کہ کیا حالت ہوگی ان کی۔ 165 طالبات، معصوم بچیوں کے چیتھڑے اڑ گئے، اور آپ دیکھیں گے کہ ان کی خبروں کی جب فوٹو آئی، یعنی قبور کی جو فوٹوز آئے، تو دل دہل کر رہ گیا۔ تو آپ اندازہ کیجئے ان بچیوں کے ماں باپ کا کہنا ہے کہ بچیاں تو چھوٹی تھیں لیکن معصوم تھی، پھول جیسی ہلکی تھیں، لیکن ان کے جو جنازے ہیں اس کے وزن کا اندازہ کوئی نہیں لگا سکتا۔ تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کس طرح کے حالات وہاں پر پیدا کیے گئے ہیں۔ لیکن ایک بات بھی آپ کو بتا دوں کہ ایران منہ توڑ جواب دے رہا ہے امریکہ اور اسرائیل اور ان کے اتحادیوں کا، اور آپ کو یہ بھی بتانا ضروری ہے کہ ایرانی فوج نے دعویٰ کیا ہے، اس نے کم از کم 500 امریکی سپاہیوں کو، امریکی فوجیوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا ہے، جہنم رسید کر دیا ہے۔ تو بہرحال آبنائے ایران کے جو پاسداران انقلاب ہے، اس نے اعلان کر دیا ہے کہ آبنائے ہرمز سے ایک بوند تیل بھی نہیں لے جایا جا سکے گا، یہ پاسداران انقلاب نے انتباہ دیا ہے۔ ویسے بھی ناظرین، جہاں تک حزب اللہ کا سوال ہے، حزب اللہ کی جانب سے بھی یہ خبر آ رہی ہے، لبنان کی حزب اللہ، اور اس حزب اللہ نے تل ابیب کے جنوب میں اسرائیلی فوجی اڈے کو نشانہ بنایا ہے، جس سے اسرائیل کا نقصان ہوا ہے، اس طرح کی اطلاعات آ رہی ہیں۔ لیکن ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک ایران پر حملے کا سوال ہے، امریکہ اور اسرائیل کے معاشی نقصانات کا آغاز ہو چکا ہے، اور امریکہ پریشان ہے اور یہ چاہتا ہے کہ کسی نہ کسی طرح اسرائیل اور امریکہ یہی چاہتے ہیں کہ سعودی عرب کو یا کسی عرب ملک کو یا کسی مسلم ملک کو ایران کے خلاف میدان میں اتارا جائے۔ تو بہرحال آپ کو بتا دوں کہ اسرائیل کو اس جنگ سے اب کہا جا رہا ہے کہ صرف ایک ہفتے میں $3 ارب کا نقصان ہوا ہے، یعنی اسرائیلی معیشت کا جو نقصان ہوا ہے $3 ارب کا نقصان ہوا ہے۔ جبکہ آپ کو بتا دوں کہ عالمی سطح پر بھی کافی بے چینی پائی جاتی ہے، تیل کی پیداوار میں کمی آئی ہے، اور تیل کی قیمتوں میں زبردست اضافہ ہو گیا ہے، اور خام تیل کی قیمت میں مزید 3% اضافہ ہو کر یہ $84 فی بیرل ہو گیا ہے۔ تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ حالات کس قدر خراب ہے۔ دوسری خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ چین نے ثالثی کا پیشکش کرتے ہوئے اپنے نمائندہ خصوصی جو ہے وہ مشرق وسطیٰ بھیجنے کا اعلان کر دیا ہے۔ تو بہرحال ناظرین، آپ کو بتا دیں کہ جہاں تک مشرق وسطیٰ میں حالات کا سوال ہے، جنگوں سے اکثر سول ایویشن جو انڈسٹری ہے اس کو بہت زیادہ نقصان پہنچتا ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ 5 روز کے دوران، یعنی آج 6واں روز ہے جنگ کا، آپ دیکھیں گے صرف 5 روز میں 20,000 سے زائد جو پروازیں ہیں وہ منسوخ کی گئی ہیں۔ تو بہرحال ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ یہ ایک اور خبر آ رہی ہے سعودی عرب سے۔ سعودی عرب کے سابق انٹیلیجنس سربراہ ہے اور مشہور معروف شخصیت ہے، اور میں بات کر رہا ہوں شہزادہ
ترکی الفیصل کی، انہوں نے واضح طور پر کہا ہے کہ ایران کے خلاف جنگ یہ ہماری نہیں بلکہ یہ اسرائیل کی جنگ ہے، اور اسرائیل یا نیتن یاہو کی جنگ ہے، اور نیتن یاہو نے امریکہ کو بار بار دباؤ میں ڈالا اور امریکہ سے اصرار کیا کہ ایران کے خلاف جنگ کی جائے اور ایران کے خلاف جنگ چھیڑی جائے۔ تو بہرحال امریکہ کے دورہ بار بار کر کے ٹرمپ نے امریکہ کو اس جنگ کے لیے آمادہ کیا تھا، اور انہوں نے کہا ہے کہ جہاں تک سعودی عرب اور اسرائیل کے تعلقات کے معمول پر آنے کا سوال ہے اس کو بھول جائیں، یہ بات انہوں نے کہی ہے۔ تو بہرحال ناظرین ایک اور خبر آ رہی ہے، اور وہ خبر یہ ہے کہ جہاں تک مجتبیٰ خامنہئی ہیں وہ اپنے والد کے جانشین بن گئے ہیں، اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں، لیکن باضابطہ ابھی اعلان نہیں کیا گیا ہے، لیکن یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ایرانی جو ہیں وہ جذب جہاد و شہادت سے سرشار ہیں اور وہ ہر قسم کی قربانی دینے کے لیے بھی تیار ہیں، اور امریکہ اور اسرائیل کو تو ایرانی بار بار دھمکیاں بھی دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہم تمہیں دیکھ لیں گے۔ لیکن اسی دوران آپ کو امریکہ سے خبر آ رہی ہے کہ امریکہ نے، آپ کو بتا دوں کہ ڈومز ڈے میزائل کا تجربہ کیا ہے۔ یہ بہت ہی خطرناک میزائل ہے اور اٹ کین اسٹریک اینی پلیس آن ارتھ، یعنی کہ زمین کے کسی بھی حصے پر یہ حملہ کر سکتا ہے، یہ اس قدر خطرناک میزائل ہے، اور اسے آپ کو بتا دوں کہ انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائل بھی کہا جاتا ہے، اور کیلیفورنیا کے ایک وینڈنبرگ اسپیس فورس بیس ہے، وہاں پر اس کا تجربہ کیا گیا ہے۔ تو بہرحال یہ خطرہ ہے ساری دنیا کے لیے، خاص طور پر چین کے لیے اور روس کے لیے بھی۔ ویسے بھی ناظرین جہاں تک اس طرح کی حرکتوں کا سوال ہے، امریکہ آپ دیکھیں گے کہ اس پر کوئی پابندی عائد نہیں کی جاتی۔ اگر ایران کوئی بیلسٹک میزائل کا تجربہ کرتا ہے، شمالی کوریا جو کچھ بیلسٹک میزائل کا تجربہ کرتا ہے، تو پھر ان پر پابندی عائد کر دی جاتی ہے، لیکن اسرائیل پر، امریکہ پر کسی میں ہمت نہیں ہے کہ پابندیاں عائد کریں۔ تو بہرحال ہم آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ جہاں تک امریکہ کا سوال ہے، امریکہ زبردستی کر رہا ہے، دادا گیری کر رہا ہے، اور اسے اس کی دادا گیری کا خمیازہ بھگتنا پڑ سکتا ہے، اور خاص طور پر امریکی عوام کو یہ خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے، اس لیے کہ ایران ہے یا دوسرے ملک ہیں جو امریکہ کو پسند نہیں کرتے، امریکہ کی داخلی امور میں مداخلت کو پسند نہیں کرتے، وہ کسی نہ کسی طرح اتحاد ضرور بنانے والے ہیں۔ ویسے بھی ناظرین جہاں تک آپ کو بتا دوں کہ ریونت ریڈی صاحب کا سوال ہے، ہمارے چیف منسٹر تلنگانہ ریونت ریڈی کا سوال ہے، تو انہوں نے دہلی میں امت شاہ سے ملاقات کی، اور امت شاہ سے ملاقات کرتے ہوئے کہا کہ جو ہمارے آئی پی ایس آفیسرز ہیں ان کی تعداد میں اضافہ کیا جائے، اور ان کا کہنا تھا کہ آئی پی ایس آفیسر تقریباً اب یہاں پر 83 آئی پی ایس آفیسر خدمات انجام دے رہے ہیں، جبکہ ریاست تلنگانہ میں جرائم کی شرح بڑھ رہی ہے کہ وائٹ کالر اور سائبر کرائم کے واقعات میں اضافہ ہو رہا ہے، سائبر اکنامک آفینسز میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ایسے میں ایڈیشنل ایلوکیشن چاہیے، یعنی الاٹ کرنا چاہیے آئی پی ایس آفیسرز کو، اور ان کی تعداد جو 83 ہے اسے بڑھا کر 105 کر دینی چاہیے۔ تو یہ ریونت ریڈی نے بات کہی ہے۔ ریونت ریڈی نے یہ بھی کہا ہے، امت شاہ کو یہ بھی بتایا ہے کہ ریاست تلنگانہ میں حالیہ عرصے کے دوران 591 ماویسٹوں نے خود سپردگی اختیار کی ہے، یعنی خود کو سرنڈر کیا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی بتانا ہے ناظرین کہ جہاں تک ریونت ریڈی کا سوال ہے، انہوں نے امت شاہ پر اور مرکزی حکومت پر زور دیا کہ تلنگانہ کے پسماندہ جو علاقے ہیں ان کی ترقی کے لیے مرکزی حکومت تلنگانہ کے لیے فنڈ جاری کرے۔ لیکن آپ کو بتا دوں کہ بی جے پی کے بارے میں یہ مشہور ہے، یہ بدنام ہو گئی بی جے پی حکومت، نریندر مودی حکومت، کہ وہ اپوزیشن کے زیر قیادت ریاستوں کے لیے کوئی فنڈ نہیں دیتی۔ تو یہ اس طرح کی خبریں ہم آپ کے سامنے پیش کر رہے تھے۔ ناظرین ایک اور افسوسناک خبر آئی جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ ریزیڈینشیل سے جو کالجز ہوتے ہیں یا اسکولز ہوتے ہیں اس میں کیا ہو رہا ہے خواتین کے بچیوں کے ساتھ، خاص طور پر قبائلی بچیوں کے ساتھ، ایس ٹی ایس سی بچیوں کے ساتھ اس طرح کے واقعات پیش آتے ہیں۔ تلنگانہ میں آپ کو بتا دوں کہ انٹرمیڈیٹ کے ایگزامز چل رہے ہیں، انٹرمیڈیٹ بورڈ آف انٹرمیڈیٹ تلنگانہ کی جانب سے انٹرمیڈیٹ فرسٹ ایئر اور سیکنڈ ایئر کے سالانہ امتحانات چل رہے ہیں۔ تو آپ کو بتا دوں کہ تلنگانہ میں خاص طور پر ناگر کرنول کی یہ واقعہ پیش آیا ہے، پیر کے دن یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ ایک 16 سالہ طالبات نے، انٹرمیڈیٹ فرسٹ ایئر کی طالبہ ہے، اس نے ایگزامز لکھنے کے بعد پیٹ میں درد محسوس کیا، اس کی ماں اسے ایک ڈائگنوسٹک سینٹر لے جاتی ہے اور وہاں پر بیت الخلاء میں یا ٹوائلٹ میں وہ ایک بچے کو جنم دیتی ہے۔ اس کے بعد کہا یہ جا رہا تھا کہ ماں اور بیٹی نے اس بچے کو ڈسٹ بن میں یعنی کوڑے دان میں پھینکنے کی کوشش کی، لیکن لوگوں نے اسے دیکھ لیا اور پھر پولیس طلب کر لی گئی، اور پولیس نے زچہ اور بچہ کو یعنی کمسین زچہ اور بچہ کو گورنمنٹ ہاسپٹل منتقل کر دیا ہے، اور ان کی صحت دونوں کی اچھی بتائی جاتی ہے۔ تاہم آپ کو بتا دوں کہ یہ لڑکی ریزیڈینشیل گرلز اسکول میں تعلیم حاصل کر رہی تھی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر وہ حاملہ کیسے ہوئی؟
ہوئی اور کس نے اس کے ساتھ منہ کالا کیا۔ اس سلسلے میں پولیس نے کیس درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ تو بہرحال ناظرین، اسی کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خبر و خیال اختتام کو پہنچاتے ہیں۔ اپنے میزبان محمد ریاض احمد کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔